avoided calling out the gaps between rhetoric and reality. This bargain no longer works. Let me be तारीफ कराई, क्या दोस्त क्या दुश्मन, किसी को टैरिफ लगा, किसी को मुनासिब, किसी को बहुत ज्यादा, लेकिन कोई भी मुल्क इस टैरिफ से नहीं बचा। उनके आलमी निज़ाम इससे खतरे में है। यूरोप की मुज़ाहमत और कनाडा की मुज़ाहमत, क्या कोई नया वर्ल्ड ऑर्डर आने वाला है? ये यूरोपियन यूनियन क्यों परेशान है? और अमेरिका की प्लानिंग क्या है? चाइना और रशिया क्या सोच रहे हैं? ये सब आपको मैं बताऊंगा इस वीलॉग में। एक बात याद रखिएगा, दूसरी जंग अज़ीम के बाद अक़वाम आलम ने बाहमी मुशावरत के बाद जिस आलमी निज़ाम को तश्कील दिया था, आज वो निज़ाम सख्त खतरे से दोचार है। जंग के बाद तमाम आलमी बड़ी ताकतें मेज़ पर बैठी हैं, वर्ल्ड वॉर की बात कर रहा हूँ, और उन्होंने आगे बढ़ने के लिए चंद रहनुमा असूल मुतारिफ कराए। बुनियादी असूल यह तय किया कि आइंदा बाहमी मसाइल लड़ाई झगड़े की बजाय बातचीत के जरिए हल किए जाएंगे। तो इसी असूल के तहत आलमी नक्शे को असर नौ तरतीब दिया गया, आलमी कवानीन बनाए गए और इन कवानीन की पासदारी कराने का फरीज़ा अक़वाम मुत्तहिदा को सौंप दिया गया। तो मुआशी मसाइल से निपटने के लिए IMF और वर्ल्ड बैंक जैसे इदारे बनाए गए और इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश की गई कि आइंदा कोई ताकतवर किसी कमजोर के वसाइल को हड़प न कर सके, कोई बड़ा मुल्क किसी छोटे मुल्क पर कब्जा करने या हमला करने की जुर्रत न करे। लेकिन आज यूं महसूस हो रहा है कि ये आलमी बंदोबस्त अब अपनी वो क्या कहते हैं उम्र पूरी कर चुका है, मियाद पूरी कर चुका है, फरसुदा हो चुका है और तेजी के साथ अपनी इफादियत खो रहा है। आज हर कोई ये महसूस कर रहा है कि इंसानियत फिर उसी मकाम पे पहुंच गई है जहां से इसने दूसरी जंग अज़ीम के बाद अपने सफर का आगाज किया था। अब ये एहसास पहली मरतबा उस वक्त हकीकत का रूप धार कर सामने आया जब रशिया ने अचानक यूक्रेन पे धावा बोला। अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोप और अमेरिका और नेटो सब देखते रह गए और आज तक देखते ही चले जा रहे हैं। दूसरी मरतबा ये एहसास उस वक्त उभरा जब इजराइल ने गाजा पर बर्बरियत की इंतहा कर दी। पूरी दुनिया में निहत्ते फ़लस्तीनियों के कत्लेआम के खिलाफ एहतजाज हुआ, मुजाहरे हुए, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के कान पे जू नहीं रहेंगी। अब दुनिया को तब पता चला कि यहाँ बाकायदा कानून तो सिर्फ कमज़ोर के लिए है। दुनिया ने उस वक्त भी खुद को बेबस महसूस किया जब ट्रंप इंतज़ामिया ने अपनी नई टैरिफ पॉलिसी मुतारिफ कराई। क्या दोस्त क्या दुश्मन, किसी को टैरिफ लगा, किसी को मुनासिब, किसी को बहुत ज़्यादा, लेकिन कोई भी मुल्क इस टैरिफ से नहीं बचा। तो अमेरिकन फौज ने जब दिन दहाड़े वेनेजुएला के सदर को इनकी एहलिया समेत अगवा किया तो पूरी दुनिया हैरान नहीं हुई, परेशान भी हो गई। अभी लोग इस वाक़े को हज़म करने की कोशिश कर रहे थे कि प्रेसिडेंट ट्रंप की स्टेटमेंट आ गई कि कनाडा और ग्रीनलैंड को अमेरिका में ज़म करना है हमने। तो बहस यह है कि क्या अमेरिका ये करने में हक बजाने पर है। यूरोप का हाल यह है कि कभी नेटो की तरफ देख रहा है, कभी अक़वाम मुत्तहिदा से किरदार अदा करने की अपीलें कर रहा है। यूरोपियन यूनियन खुद को बेबस जबकि बरतानिया खुद को अब तन्हा महसूस कर रहा है। 3 रोज पहले स्विट्जरलैंड के शहर डेवोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का आगाज हुआ तो पूरे यूरोप की क़यादत ने ग्रीनलैंड और कनाडा के साथ इज़हार यकजहती किया। फ्रेंच प्रेसिडेंट इमानुएल मैक्रोन ने तो वहाँ आलमी कवानीन और मुश्तरका इक़्तिदार की अहमियत पे बड़ा लंबा चौड़ा भाषण दिया, लेकिन अपनी तकरीर खत्म होते ही पहला काम यह किया कि प्रेसिडेंट ट्रंप को डिनर की दावत भी दे दी। बाजी तो पलटी कनाडा के वज़ीर आज़म ने। अपनी तकरीर में उन्होंने ये साबित करने की पूरी कोशिश की कि आलमी निज़ाम इस वक्त अपनी इफादियत खो चुका है। कनाडा समेत दुनिया के बेशतर ममालिक बड़ी ताकतों की तजारती जंग में पिस रहे हैं, उसकी कीमत अदा कर रहे हैं। इसी दुनिया को कोई नया रास्ता तलाश करने यानी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जरूरत है। An American hegemony in particular helped provide public goods, open sea lanes, a stable financial system, collective security, and support for frameworks for resolving disputes. So we placed the sign in the window. We participated in the rituals. And we largely avoided calling out the gaps between rhetoric and reality. This bargain no longer works. Let me be direct. We are in the midst of a rupture, not a transition. वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में यूरोपियन रहनुमाओं की तकरीरों को सुना जाए तो पता चलता है कि अब वो चाइना के साथ मेल जोल की राहें तलाश कर रहे हैं।
یورپی ممالک کو احساس ہو گیا ہے کہ نہ تو وہ خود اپنا دفاع کرنے کے قابل ہیں، نہ ہی نیٹو ان کی سلامتی اور خود مختاری کی ضمانت دے سکتا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا وہ اعلان ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ نیٹو کی رکنیت ترک کر دے تو یہ اتحاد آپ کو تاریخ کے کوڑے دان میں ملے گا۔ تو یورپ گرین لینڈ کے ایشو کو اپنا خود مختاری کا مسئلہ بنائے بیٹھا ہے، جبکہ امریکہ سمجھتا ہے کہ یورپ اور نیٹو اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس برفانی جزیرے کا دفاع کر سکے۔ ایک تو امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ روس یا چائنا اس اہم سمندری گزرگاہ پر اپنا اثر و رسوخ بڑھائے، دوسرا امریکہ اس علاقے کو اپنے دفاع کے لیے بھی بڑا اہم سمجھتا ہے اور رشیا کے کسی ممکنہ میزائل حملے سے بچاؤ کے لیے نہ صرف یہاں اپنا ایک ارلی وارننگ سسٹم لگانا چاہتا ہے بلکہ اپنے جدید ایئر ڈیفنس سسٹم تھاٹ کی آزمائش بھی کرنا چاہتا ہے۔ تو یورپین رہنماؤں کا خیال ہے کہ یہ کام نیٹو کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے۔ امریکہ کو قائل کرنے کے لیے یورپین یونین کبھی امریکہ پہ جوابی ٹیرف عائد کرنے کی دھمکی دیتی ہے، کبھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو نیٹو کے آرٹیکل 5 کے واسطے دے رہی ہے۔ گرین لینڈ اور ڈنمارک سمیت پورا مغربی اور مشرقی یعنی وسطی یورپ جو ہے وہ امریکہ کو یقین دلا رہا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ مل کر کوئی مشترکہ دفاعی نظام حکمت عملی بنائیں، ہم اس خطے میں رشیا یا چائنا کے قدم نہیں بڑھنے دیں گے۔ لیکن میں اس وقت حیران ہو گیا جب میں نے ورلڈ اکنامک فورم پہ نیٹو کے جنرل سیکرٹری کا بیان سنا۔ مارک روٹ نے خود اس بات کا اعتراف کر لیا کہ گرین لینڈ کے حوالے سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا موقف درست ہے۔ سنیں ذرا۔ President Trump and other leaders are right. We have to do more there. We have to protect the Arctic against Russian and Chinese influence. And that's exactly what NATO ambassadors decided to do in September. We are working on that, making sure that collectively will we defend the Arctic region. اگرچہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے نیٹو سے مشاورت کے بعد گرین لینڈ، ڈنمارک اور پورے یورپین یونین کو ایک روڈ میپ دیا، آج آپ میری بات لکھ لیں کہ پورا یورپ نہ چاہتے ہوئے بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ان سجیشنز کو قبول کرے گا۔ گرین لینڈ کو اگر امریکہ میں ضم نہ ہو سکا تو ایک لمبی لیز پر امریکہ کے حوالے کیا جائے گا۔ اب سوال یہ کہ گرین لینڈ کے بعد کیا کینیڈا کی باری آئے گی اور یہ کہاں جا کے سلسلہ رکے گا؟ اصل میں یہ دنیا کے وسائل پہ قبضے کی جنگ ہے، تجارتی راہداریوں میں تسلط کی لڑائی ہے اور یہ لڑائی تو ازل سے چلتی آ رہی ہے اور اب بھی ابد تک جاری رہے گی۔ آپ یہ مت سمجھے کہ جنگ صرف امریکہ، یورپ اور چائنا کے درمیان ہے۔ آپ مڈل ایسٹ کو دیکھیں تو وہاں بھی سعودی عربیہ یو اے آمنے سامنے ہے۔ ساؤتھ ایشیا میں بھارت اور چائنا کے ایک دوسرے سے ٹکراؤ ہے۔ ایک اعتراض یہ بھی ہو رہا ہے کہ ان مسائل کا حل تو اقوام متحدہ میں بیٹھ کر بھی تلاش کیا جا سکتا ہے۔ تو کیا اب یہ سمجھا جائے کہ اقوام متحدہ جیسا فورم اپنی یوٹیلٹی کھو چکا ہے اور کیا نیا ورلڈ آرڈر آنے والا ہے؟ تو میرے خیال میں تو یہ ابھی قبل از وقت ہوگا۔ جس نظام کے تحت آج ہم اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، اس کو ترتیب دینے کے لیے لاکھوں انسانوں نے اپنی جان کی قربانی دی۔ دوسرے جنگ عظیم کی ہولناک یادیں ابھی تک تازہ ہیں۔ انسانیت میں اتنی سخت نہیں بچی کہ وہ ایک بار پھر سے تباہی کا سامنا کر سکے۔ رشیا اس سارے معاملے کو ذرا مختلف نظر سے دیکھ رہا ہے۔ امریکہ اور یورپ کو آمنے سامنے دیکھ کر رشین ماہرین کا خیال ہے کہ اگلے 5 برس میں طاقت کا مرکز بدل جائے گا۔ میں آپ کو پریزیڈنٹ پیوٹن کے ایک مشیر کی گفتگو سنواتا ہوں۔ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یورپ سیاسی اور معاشی طور پہ اپنی خود مختاری کھو چکا ہے، اس لیے آنے والا وقت ایشیا، مڈل ایسٹ اور گلوبل ساؤتھ کا ہوگا۔ Производство все ушло в Китай, Вьетнам, переходит в Индию, в другие страны. Крупнейшими торговыми хабами на сегодня являются Шэньчжэнь, Сингапур, Гонконг, Дубай, Мумбай. Технологии себе забрали китайцы и корейцы. В этой схеме лет через 5 Западная Европа вообще не нужна будет. Даже как рынок сбыта. اچھا، میں نے آپ کو ویلاگ کے آغاز میں کینیڈین پرائم منسٹر کی جو گفتگو سنوائی تھی